अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। आप लोगों का एक बार फिर दिल से शुक्रिया कि आप लोगों ने मेरी लास्ट स्टोरीज़ को बहुत ज़्यादा पसंद किया। आज भी मैं जो स्टोरी लेकर आई हूँ वो सच्चाई पर मबनी है और मेरे अपने पड़ोसियों के साथ ये वाक़या पेश आया जो कि अजीज़ाबाद नंबर 2 के रिहायशी थे। दोस्तों, ये वाक़या मेरे पड़ोसियों के साथ पेश आया है, इसलिए मैं अपनी ज़बानी ही इसको पेश करूँगी। कहानी सुनने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि मेरी हौसला अफजाई के लिए इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिए ताकि आप लोगों की सिस्टर की थोड़ी सी हेल्प हो जाए और थोड़ी सपोर्ट हो जाए। दोस्तों, अजीज़ाबाद नंबर 2 नहायत ही मशहूर इलाक़ा है कराची का, लेकिन वहाँ कुछ ऐसे घर भी मौजूद हैं जो नहायत ही पुरसरार हैं और जहाँ वाक़यात होते ही रहते हैं। उनमें से एक घर की कहानी ये है कि एक फैमिली थी जो कि हमारे पड़ोस में रहती थी। वहाँ पर 3 बहनें और 4 या 5 भाई थे। उनके वालिद साहब नहीं थे। तीनों बहनों में जो सबसे बड़ी बहन थी जिसका नाम इमराना था, वो नहायत ही खूबसूरत और हसीनो जमील थी। काफ़ी टैलेंटेड भी थी जिसकी वजह से सारे घर की चहेती थी। उसके भाई उससे बहुत मोहब्बत करते थे, वालदा भी उस पर जान छिड़कती थी। यही वजह थी कि उसकी हर बात मानी जाती थी और उसकी हर बात को बहुत ज़्यादा तरजीह दी जाती थी और वो भी अपनी मनमानी करती थी। वो खूबसूरत होने के साथ नहायत ज़हीन थी, इसलिए वो जॉब भी करती थी और घर में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती थी। एक रोज़ मगरिब के वक्त इमराना बाल खोलकर नहा धोकर छत पर जाने की ज़िद करती है, जिस पर उसकी वालदा उसको बहुत समझाती हैं कि देखो बेटा, मगरिब के टाइम के ऊपर बाल खोलकर छत पर जाकर बाल सुखाना ये सही नहीं है। उसके भाई भी उसको बहुत मना करते हैं, ने सब घर वाले उसको बहुत ज़्यादा मना करते हैं कि छोड़ो, तुम घर पर नीचे ही बाल सुखा लो, हेयर ड्रायर मौजूद है तो क्या ज़रूरत है छत पर जाकर बाल सुखाने की। मगर वो नहीं मानती है और कहती है कि ताज़ा हवा में जाकर बाल सुखाने का मज़ा ही कुछ और है। और आप लोग ये किस तरह की पुरानी बातें कर रहे हैं, आजकल की सदी में ऐसी बातें कहाँ चलती हैं। उसकी वालदा कहती हैं, देखो बेटा, दुनिया में अल्लाह ताला ने हर तरह की मखलूक़ात बनाई हैं। जिस तरह से इंसान है उस तरह से दूसरे भी मखलूक़ात हैं और मगरिब के टाइम पर ऊपर जाना सही नहीं है क्योंकि उनका टाइम शुरू हो जाता है। मगरिब के टाइम पर बाल खुले लड़की का जाना सही नहीं होता और तुम तो वैसे भी कंवारी हो। मगरिब के टाइम पर कई सवारियां ऊपर से गुज़र रही होती हैं, इसलिए किसी को भी चाहिए कि मगरिब के टाइम के ऊपर छत पर ना जाए और घरों के अंदर होकर बैठ जाए। और वो एक मिसाल भी देती हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद इरशाद फरमाया है कि मगरिब के टाइम पर सब अपने घर में मौजूद हों और दिया या रोशनी जला दी जाए, क्योंकि उस ज़माने में मोमबत्ती या दिया ही होता था, इसलिए लाइट का तो कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता था। मगर हमको समझाने के लिए उन्होंने यही कही बात कि कोई भी बच्चा हो या कोई भी बूढ़ा हो, उसको चाहिए कि मगरिब के टाइम पर वो घर में मौजूद हो और अपने दरवाज़े भी बंद कर दिए जाएं और रोशनी कर दी जाए। तो मगरिब का टाइम दूसरी मखलूक़ात का टाइम होता है, इसलिए तुम ऊपर खुले बाल नहीं जाओ। मगर इमराना कहती है कि आप लोगों की बातें मेरी समझ से बाहर हैं और बस कुछ भी हो, मैं तो जा रही हूँ ऊपर। और वो ना कुछ आओ देखती है ना ताओ देखती है, अपनी ज़िद पर लगी रहती है और ऊपर जाने की तैयारी कर रही होती है। अजान का टाइम बस शुरू ही होने वाला होता है। सब लोग उसके घर में मगरिब की नमाज़ पढ़ रहे होते हैं और ये हाथ में अपना मोबाइल फ़ोन उठाए ऊपर चले जाती है कि ऊपर छत पर बैठकर मोबाइल भी इस्तेमाल करूँगी और बाल भी सूख जाएंगे और एंजॉयमेंट की एंजॉयमेंट हो जाएगी। और कुछ नहीं होता, घर वाले तो बस ऐसे ही बोलते रहते हैं। बस फिर क्या था, कुछ ही देर में मगरिब की अजान का टाइम हो जाता है और वो ऊपर चले जाती है और ऊपर मोबाइल लेकर बैठ जाती है और उसके बाल फ़िज़ा में उड़ रहे होते हैं। वो बैठी ही होती है, कुछ टाइम गुज़रा होता है कि उसको अपने कंधों में बहुत ज़्यादा खिंचावट महसूस होती है और बहुत दबाव पड़ रहा होता है, जैसे कोई उसके कंधे ज़ोर ज़ोर से दबा रहा होता है।
اور یہی نہیں اس کے سر پہ بھی بہت زیادہ زور پڑتا ہے، جیسے کہ اس کا سر بہت زیادہ کسی اینٹ سے دبا ہوا ہو، جیسے اس کے سر کے اوپر بہت بڑا بوجھ آن گرا ہو۔ وہ بہت پریشان ہوتی ہے اور نیچے کی طرف بھاگتی ہے۔ نیچے آتے ہوئے اچانک اس کو ایسا لگتا ہے جیسے کوئی بہت بھاری چیز نے اس کو دھکا دیا ہو اور جیسے اس کے جسم سے ٹکرائی ہو۔ وہ گرتی پڑتی سیڑھیوں کے اوپر سے نیچے پہنچتی ہے۔ اس کی والدہ نماز پڑھ کر تسبیح پڑھ رہی ہوتی ہیں اور اس کی بہنیں گھر کے کام کر رہی ہوتی ہیں۔ بھائی گھر سے باہر جا چکے ہوتے ہیں اور اس کی یہ حالت دیکھ کے اس کی والدہ بہت پریشان ہو جاتی ہیں۔ وہ چیختی چلاتی گرتی پڑتی صحن میں جا گرتی ہے اور بے ہوش ہو جاتی ہے۔ اس کی والدہ بہت پریشان ہو جاتی ہیں۔ عمرانہ کو 4 سے 5 گھنٹے تک ہوش نہیں آتا اور وہ بخار کی حالت میں بہت تپ رہی ہوتی ہے۔ بخار کی شدت اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ کرہا رہی ہوتی ہے اور اس کو ہوش نہیں آتا۔ گھر پر ڈاکٹر کو بلایا جاتا ہے تو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ ان کو کوئی صدمہ لگا ہے، کوئی شوق لگا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی بیٹی شوق میں صدمے میں چلے گئی ہے۔ دعا کریں کہ اس کو ہوش آ جائے ورنہ اس کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرنا پڑے گا، جس کی وجہ سے گھر والے بہت پریشان ہو جاتے ہیں اور دعائیں مانگنے لگتے ہیں۔ 12 گھنٹے گزر جاتے ہیں۔ 12 گھنٹوں کے بعد عمرانہ کو ہوش آتا ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ اس کے ہاتھ پہ ڈرپ لگ رہی ہوتی ہے اور اس کے گھر والے اس کے پاس بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، مگر عمرانہ جب بولنے کی کوشش کرتی ہے تو اس کی زبان اس کا ساتھ نہیں دیتی ہے اور وہ پھر خاموش ہو جاتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد عمرانہ کو جھٹکے لگنے شروع ہو جاتے ہیں اور عمرانہ اپنے بیڈ پر اچھلنے لگتی ہے۔ اس کے گھر والے اس کو چاروں طرف سے پکڑ رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بھائی اس کے ہاتھ پکڑ لیتے ہیں جبکہ اس کی بہنیں اور اس کی والدہ اس کے پیر۔ لیکن عمرانہ اتنی وزنی ہو جاتی ہے کہ ایسا لگتا ہے جیسے وہ اب گھر والوں کو اٹھا کے پٹخ دے گی۔ اس کا وزن اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ پورے گھر والے بھی اس کو پکڑ نہیں سکتے۔ وہ بیڈ پر زور زور سے اچھل رہی ہوتی ہے، 5-5 6-6 فٹ جیسے کہ وہ چھت سے لگ رہی ہو۔ عمرانہ کا یہ حال ہو جاتا ہے صرف 12 سے 14 گھنٹوں میں کہ سب گھر والے دیکھ کر ڈر جاتے ہیں، اور جب ڈاکٹر کو بلایا جاتا ہے تو ڈاکٹر خود پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ میڈیکل کیس میں بہت واحد کیس ایسا ہے جس میں انسان 5-5 6-6 فٹ ہوا میں اڑ جاتا ہے۔ ڈاکٹر بھی پریشان ہوتا ہے اور بولتا ہے یہ میرے بس کی بات نہیں ہے کیونکہ میڈیکل سائنس میں اس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ عمرانہ زور زور سے چلا رہی ہوتی ہے کہ مجھے اس لڑکی کی آنکھیں چاہیے، مجھے اس لڑکی کی آنکھیں دے دو، بس مجھے اس لڑکی کے ساتھ رہنا ہے، میں اس لڑکی کا ہوں اور اس کی آنکھیں مجھے پسند آ گئی ہیں، بس مجھے اس لڑکی کے ساتھ رہنے دو۔ یہ آوازیں اتنی بلند ہوتی ہیں کہ محلے والے دستک دینے لگتے ہیں عمرانہ کے گھر پر۔ پڑوسی ہونے کے ناطے میرے گھر والے بھی اپنے پڑوس میں جاتے ہیں اور یہ منظر دیکھ کر ڈر جاتے ہیں، چونکہ عمرانہ اپنے بیڈ سے چھت تک 5 سے 6 فٹ اچھل رہی ہوتی ہے اور بول رہی ہوتی ہے کہ مجھے اس لڑکی کی آنکھیں چاہیے، مجھے اس لڑکی کی آنکھیں دے دو اور مجھے اسی کے ساتھ رہنا ہے۔ اور جو بھی اس کے قریب جاتا وہ اس کو اچھل کر دور ہٹا دیتی یا اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتی۔ جو بھی اس کے قریب جا کر اس کے ہاتھ پکڑتا یا کچھ کہنا چاہتا وہ اتنی زور سے اس کو دھکا دیتی کہ وہ دور جا کر گرتا یا پھر دیوار سے اس کا سر ٹکراتا، اس لیے کوئی بھی اس کے قریب نہیں جا رہا ہوتا ہے۔ کبھی عمرانہ ہنسنے لگتی اور پھر کبھی رونے لگتی اور ایک جگہ سکڑ کر بستر پہ بیٹھ جاتی اور اپنا منہ اپنی دونوں ٹانگوں کے بیچ چھپا لیتی، اور کبھی اپنا منہ اٹھا لیتی اور اپنے ہاتھ پاؤں ٹیڑھے کر لیتی اور اپنے جسم کے اعضاء کو اتنا ٹیڑھا کر لیتی کہ کوئی بھی انسان ایسا نہیں کر سکتا۔ کبھی الٹے پاؤں دیوار پر چڑھنے کی کوشش کرتی۔ یہ منظر کوئی بھی نارمل انسان نہیں دیکھ سکتا تھا، کیونکہ کوئی بھی نارمل انسان ایسا نہیں کرتا، چاہے کوئی بھی بیماری ہو یا کوئی بھی درد کی شدت ہو۔ یہاں تک کہ وہ اپنی گردن کو 360 کے اینگل کے اوپر پورا گھما لیتی، جو کہ کوئی بھی انسان نہیں کر سکتا۔